बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपनी रहमतें व बरकतें नाज़िल फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी, ये कुर्बानी का गोश्त नहीं है, सदक़े का गोश्त है जो मेरे उठने से पहले वसीम साहब लेके आए थे। और उन्होंने ऊपर जाके ये चील कौवों को ये गोश्त जो है वो डाल दिया। बस शॉपर रखने की देर होती है, उसके बाद चीलें और कौवे 1 मिनट में आते हैं। पता नहीं इनको पता कैसे चलता है, वल्लाहु आलम के 1 मिनट नहीं लगता। और यहाँ पे चील, कौवे और ये इस तरह से परिंदे जो हैं वो इकट्ठे हो जाते हैं और सेकंडों में जो है ना ये अ, ले जाते हैं उड़ा के सारा कुछ। तो वसीम साहब ने भी डर के मारे कि कहीं उनको ना कोई चील कौवे पड़ जाए, उन्होंने खिड़की का जो है वो शीशा बंद किया और अंदर से वीडियो बना रहे हैं। ये ग्रीन जो है ये शीशा है और ये देखें ज़रा ये कैसे फटाफट आए हैं। अब ये बारी-बारी उठा के ले जाएँगे। जैसे सदका बहुत ज़रूरी है, सदका रेगुलर निकाला करें, चाहे वो पैसों की सूरत में हो, गोश्त की सूरत में हो या किसी भी चीज़ की सूरत में। लेकिन सदका जो है वो बलाओं को टालता है और हमारे यहाँ रिवाज है कि सदका हम तभी देते हैं जब कोई हमारे पे मुसीबत आ जाती है। तो इससे पहले कि हमारे ऊपर कोई मुसीबत आए तो हमें सदका खैरात जो है ये लाज़मी करना चाहिए। तो मैं अक्सर इस तरह से करती हूँ कि गोश्त मँगवा के तो इसको छत पे जो है वो डाल देते हैं और ये देखें किस तरह चीलें, कौवे जो हैं ये आके उसी टाइम सारा जो है वो ले जाती हैं। आज नाश्ता करके मैंने सोचा कि सबसे पहले मैं अपने 2-4 सूट इस्त्री करके जो है वो हैंग कर लूँ, क्योंकि अभी तक मेड आई नहीं थी। तो मैंने कहा जब तक वो आएगी तब तक मैं अपना जो थोड़ा-सा काम है वो कर लूँ। और वैसे भी कपड़े प्रेस होके आपके हैंग हुए हों तो आप किसी टाइम भी कहीं जाना पड़ जाए तो आप आराम से निकाल के पहन सकते हैं। और ये सूट जो है ये मैंने सफ़ायर से लिया था। अच्छा, ट्राउज़र से मुझे याद आया कि ट्राउज़र को प्रेस करना भी एक आर्ट है और अक्सर मैंने देखा है कि लोग इसी तरह करते हैं कि सिलाई के ऊपर सिलाई जमा के और उसको जो है वो प्रेस कर देते हैं। और जो हेल्दी बंदे हैं मेरे जैसे, उनकी क्रीज़ कभी भी सामने नहीं आती। तो ट्राउज़र को प्रेस करने का तरीका है, आप मेरे चैनल पर जाएँ और वहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएगी कि ट्राउज़र को प्रेस किस तरह से करते हैं, ताकि क्रीज़ आपकी बिल्कुल सामने आए। अब ये देखें दुपट्टा मैंने नया डाई करवाया और अभी मैंने फ़र्स्ट टाइम इसको लेना है ऊपर। और इसमें एक टुक तो ऑलरेडी था, वो मुझे पता था, लेकिन एक और टुक निकल आया जो कि बिल्कुल इसकी पीको के साथ-साथ है। तो पीको करने वाले ने भी ध्यान नहीं दिया कि चलो इसको मैं दुपट्टे को इतना-इतना कटिंग करके दोबारा से मैं इसको जो है वो पीको कर दूँ। लेकिन कहाँ जी, कौन इतना करता है। अच्छा जी, ये मेरा सियालकोट का पार्सल जाना था जो कि एक सऊदीया में साहब हैं, उन्होंने अपनी मिसेज़ के लिए सरप्राइज़ ड्रेसेस तैयार करवाए हैं। और मैंने वसीम साहब से कहा कि आप ये ड्रेसेस जो है ना कोरियर करवाएँ, सियालकोट जाने हैं ये। और बड़े प्यारे ड्रेस ये तैयार हुए हैं। ये देखें शिफॉन के साथ में दुपट्टा है, इसके ऊपर मैंने मिल्की लेस लगाई है, ब्लैक वाली भी मिल्की है और जो इसके दुपट्टे पे लगी है वो भी मिल्की है। अच्छा, लोगों का ना एक कंसेप्ट है कि शायद मिल्की और शटर लेस जो है वो सेम प्राइसेस में मिलती है। नहीं, इस तरह से नहीं है। अगर ये वाली लेस जो है ये 30 रुपीज़ 35 रुपीज़ की मिल रही है, तो आपको जो मिल्की है वो तकरीबन 60 रुपीज़ की इस साइज़ में मिलेगी। तो मिल्की लेस जो है वो महंगी है शटल की निस्बत, इसीलिए वो थोड़ी कॉस्टली पड़ जाती है। और ये तीसरा ड्रेस है, ये भी बड़ा खूबसूरत और बड़ा नाइस इसका हमने ड्रेस तैयार किया है। सिंपल ड्रेस है, प्लेन सॉलिड कलर्स हैं, लेकिन डॉबी प्रिंट है। डॉबी जो होता है ना मतलब सेल्फ प्रिंट जिसको बोलते हैं, इसके साथ मैंने प्रिंटेड दुपट्टा मैच किया था। ये मिक्स एंड मैच दुपट्टा है इसके साथ। और वसीम साहब से मैंने कहा चलें आपके साथ मैं भी चलती हूँ और मुझे भी 1-2 चीज़ें लेनी थी। तो इस तरह से मैंने कहा चलें आपके साथ मैं चली जाऊँगी, वरना फिर स्पेशली मुझे टाइम निकालना पड़ेगा। और आज एक मज़े की चीज़ ये भी है कि आज मुझे खाना नहीं बनाना। खाना जब बनाना होता है तब टेंशन होती है कि हम दोपहर के खाने से पहले हम कहीं नहीं निकल सकते। सो आज मैंने कहा कि चलें खाना तो बनाना नहीं, क्योंकि खाना बना हुआ है और क्या बना हुआ है ये मैं आपको एंड पे बताऊँगी और इन्होंने मेरे साथ किया क्या है वो भी मैं आपको एंड पे बताऊँगी। तो वीडियो पूरा देखिएगा। यहाँ से मैंने जी डिओड्रेंट लिए हैं और
ایک دو چیزیں اور لینی تھیں وہ لیں، اور ہم نے کہا چلو جی گھر چلیں، کیونکہ اس طرح کے جب آپ ڈپارٹمنٹل سٹورز پہ آتے ہیں نا تو آپ کے خام خواہ میں پیسے لگ جاتے ہیں، یہ بھی لے لو، یہ بھی لے لو، یہ بھی لے لو۔ سو میں نے کہا جی فٹافٹ نکلنے والی بات کریں اس سے پہلے کہ زیادہ یہاں پہ خرچہ ہو جائے۔ اور یہ دیکھیں جی، یہ ماشاءاللہ سے کتنی پیاری شکل ہے پایوں کی، اور یہ پائے آئے ہیں وسیم کی سسٹر کی طرف سے۔ بہت مزے کے پائے بناتی ہیں، اور ان کے پائے بہت مشہور ہیں پوری فیملی میں۔ اور آپ یہ بس ذرا چیک کریں، ظلم کی انتہا دیکھیں کہ ان سب نے پائے کھائے ہیں اور میں نے اچار کے ساتھ روٹی کھائی ہے۔ اب یہ کوئی ویسے انصاف تو نہیں ہے نا، یہ دیکھیں ذرا۔ اچھا یہ پہلے آپ نان کی شکل دیکھیں، میں کہتی ہوں بھئی گرمی میں نا سب کی مت ماری ہوئی ہے۔ یہ نان بھی جس طرح سے دل چاہ رہا ہے، موٹے پتلے وینگے چبے سارے قسم دے نان لا لا کے دئی جا رہے ہیں لوگوں نے، کہنے کھاؤ کچھ نہیں ہوندا، اندر ہی جا رہے ہیں نا خیر ہے۔ اور اس میں آپ کو بوٹی نظر نہیں آئے گی کیونکہ بوٹی ہمارے گھر میں کوئی نہیں کھاتا بھئی، اس لیے جو ہے یہ شوربہ ہی سب نے کھانا ہے۔ تو یہ دیکھیے جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی پیارے لگ رہے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ ذائقے میں بھی بہت مزے کے ہوں گے۔ اچھا جب تک آپ کے سالن کی شکل نہ مزے کی ہو، اچھی نہ لگ رہی ہو، تب تک آپ کو لگتا ہے کہ شاید یہ کھانے میں بھی اچھے نہیں ہوں گے، چاہے ٹیسٹ اس کا اچھا ہو، لیکن جب دیکھنے میں چیز اچھی نہ لگ رہی ہو تو پھر وہ کھانے کو دل بھی نہیں کرتا۔ تو اس کی ماشاءاللہ سے شکل دیکھنے میں بڑی اچھی لگ رہی ہے، اور سب نے بڑے مزے لے لے کے کھائے ہیں، یہ دیکھیے ذرا ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور اب آپ میرے حالات چیک کریں۔ تو پہلے تو میں ان سب کی شکلیں دیکھتی رہی ہوں، پھر میں گئی ہوں کچن میں اور میں نے جا کے اچار کی بوٹل نکالی ہے، اور میں نے یہاں پہ کرش اچار نکالا اور نان کے اوپر رکھ کے میں نے اچار کھایا۔ اب آپ کہیں گی کہ بھئی یہ کیا بات ہوئی، سب پائے کھا رہے ہیں تو آپ نے کیوں اچار کے ساتھ روٹی کھائی یا نان کھایا؟ بھئی ایک تو بات یہ ہے کہ مجھے نان کے ساتھ اچار بہت پسند ہے، جب بھی نان آتا ہے میں تھوڑا سا چاہے کھاؤں میں اچار کے ساتھ ضرور کھاتی ہوں۔ اور دوسری بات یہ کہ میں نے کبھی زندگی میں پائے کھائے ہی نہیں، مجھے پسند ہی نہیں۔ میں نے نہ کبھی زندگی میں پائے بنائے ہیں، نہ میں نے کبھی کھائے ہیں، اور مجھے بکرے کا کوئی بھی آرگن کھانے کا نہ تو کوئی شوق ہے اور نہ میں نے کبھی زندگی میں کھایا ہے۔ ایون کلیجی اوجڑی سری پائے، جسٹ قیمہ اور گوشت بس، وہ بھی بہت لمیٹڈ کوانٹٹی میں، بہت زیادہ گوشت خور نہیں ہیں ہم لوگ۔ تو یہ وجہ ہے جی میرے اچار کے ساتھ نان کھانے کی۔ حالانکہ کالے چنے پڑے ہوئے تھے لیکن مجھے جو ہے وہ میں نے کہا کون اٹھے کون گرم کرے، بس اچار لاؤ اور میں جو ہے نا وہ کھانا کھاؤں۔ تو بس یہ تھی وجہ میرے اچار کھانے کی، کیونکہ جب بھی میں کہیں جاتی ہوں اگر پائے بنے ہوں، جہاں بھی جائیں ہم، اگر وہاں پہ پائے بنے ہوں تو وہ پھر اسپیشلی میرے لیے کچھ نہ کچھ جو ہے وہ بنا لیتے ہیں۔ ایون کہ میں اپنی نن کی طرف بھی جاتی ہوں تو انہوں نے پائے بنائے ہوں، پائے کی دعوت کی ہو تو وہ میرے لیے علیحدہ سے کچھ بنا لیتی ہیں، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ میں پائے نہیں کھاتی۔ سو یہ تھا ہمارا آج کا چھوٹا سا ولاگ، اور امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پسند آیا ہو تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا ہے، اور آپ مجھے بتائیے گا کہ کس کس کو اچار کے ساتھ نان کھانا پسند ہے۔ اور اچار یہ کرش بھی بڑا مزے کا لگتا ہے، دوسرا تو خیر اس لیے میں لے کے نہیں آتی کیونکہ وہ ضائع بہت ہوتا ہے، تو اس لیے کرش اچار یوز کریں، یہ ضائع بھی نہیں ہوتا، اور جتنی کوانٹٹی میں آپ کو کھانا ہے آپ اتنا نکالیں اور باقی بے شک آپ ڈال دیں، ورنہ وہ جو ثابت اچار ہوتا ہے نا، کوئی اس کی وہ پھانک وہاں پہ گری ہوئی ہے، کوئی کھا رہا ہے پوری، کوئی چھوڑ رہا ہے، تو وہ جو ہے وہ ویسٹ زیادہ ہوتا ہے۔ چلیں جی ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کامنٹ باکس میں ضرور اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ آ جاؤ بھی جس جس نے کوک پینی ہے، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ۔